السلام علیکم. صدر محترم کنوینر کی بھی میں اجازت چاہتے ہوئے 4 مصرے سے اپنی شاعری کا آغاز کرنا چاہتی ہوں. سماعت کیجیے گا. جی پڑھیے. جس پہ بھی ماں کی دعاؤں کا اثر ہو جائے، جس پہ بھی ماں کی جس پہ بھی ماں کی دعاؤں کا اثر ہو جائے، اس پہ اللہ کی رحمت کی نظر ہو جائے. واہ واہ واہ. اس پہ ارے آرام سے آرام کی سے. رحمت کی نظر ہو جائے، جس پہ بھی ماں زیادہ جذباتی نہ ہو میرے بھائی. جو بھی رحمت کے سمندر میں ہی ڈوبا ہوگا، جو بھی رحمت کے سمندر میں ہی ڈوبا ہوگا، کاش وہ خاک بھی چھو لے تو گوہر ہو جائے. جس پہ بھی ماں کی بہت بہت شکریہ. آرام سے آرام سے. میں بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے اس ڈائز کی سب سے چھوٹی شاعرہ کا حوصلہ بڑھایا، اسے اپنی دعاؤں سے نوازا. اسی طرح میرا حوصلہ بڑھاتے رہیے. 4 مصرے اور حاضر کرتی ہوں. گڈو انکل ڈائز پر تشریف فرمائیں. میں 4 مصرے حاضر کرتی ہوں. سماعت کیجیے. ہمیشہ ہم رہے ہیں رب کے احسانوں سے وابستہ، قدم بھی اٹھتے ہیں تو اس کے فرمانوں سے وابستہ. ہمیشہ ہم رہے ہیں رب کے احسانوں سے وابستہ، قدم بھی اٹھتے ہیں تو اس کے فرمانوں سے وابستہ. ہمیں دہشت نہیں کوئی کبھی موجے سمندر سے، ہماری کشتیاں رہتی ہیں طوفانوں سے وابستہ. بہت بہت شکریہ. میں ڈائی سے بھی دعاؤں کی طلبگار ہوں. جی میں 4 مصرے اور حاضر کرتی ہوں. سماعت کیجیے. جی پڑھیے. محل میں رہنے والوں سے نہ اونچے خاندانوں سے، محل میں رہنے والوں سے نہ اونچے خاندانوں سے، محل میں رہنے والوں سے نہ اونچے خاندانوں سے، کوئی مطلب نہیں ہم کو کبھی ویسے گھرانوں سے. ہوائیں چھن کے آتی ہے سکون سے نیند آتی ہے، ہماری جھوپڑی بہتر ہے شیشے کے مکانوں سے. واہ واہ واہ. میں غزل کا مطلع حاضر کرتی ہوں. سماعت کیجیے. دل کو سکون ملے گا جو ملیے گا پیار سے، ملیے گا پیار سے. دل کو سکون ملے گا جو ملیے گا پیار سے، ملیے گا پیار سے. دل کو سکون ملے گا جو ملیے گا پیار سے، جینا حرام رہتا ہے دل میں غبار سے، دل میں غبار سے. جینا حرام رہتا ہے دل میں غبار سے. مطلب دوبارہ
दोबारा हाजिर करती हूँ समाज के लिए। दिल को सुकून मिलेगा जो मिलिएगा प्यार से, मिलिएगा प्यार से। हर अजनबी से गैर से अपनों से यार से, अपनों से यार से। हर अजनबी से गैर से अपनों से यार से, हर अजनबी से गैर से अपनों से यार से। मिलते चलो सभी से मोहब्बत से प्यार से, मोहब्बत से प्यार से। मिलते चलो सभी से मोहब्बत से प्यार से, मोहब्बत से प्यार से। गुलशन का एक गुल भी हमारा न हो सका, हमारा न हो सका। गुलशन का एक गुल भी हमारा न हो सका, फसले बहार से, फसले बहार से। और ये आखिरी शेर हासिल करके समाप्त कीजिएगा। हर आदमी से हाथ मिलाया न कीजिए, हर आदमी से हाथ मिलाया न कीजिए। किसी ज़र्फ़दार से। 4 मिसरे और हाजिर करती हूँ, समाप्त कीजिएगा। उसके बाद नज़्म हाजिर करूंगी। पढ़ो। ख्यालों में तेरी तस्वीर रख कर चूम लेती हूँ, ख्यालों में तेरी तस्वीर रख कर चूम लेती हूँ। चूम लेती। बहुत बहुत शुक्रिया। वाह वाह वाह। यहीं से नज़्म हाजिर करती हूँ, समाप्त कीजिएगा। तू किताबों में लिखे झूठे फसाने की तरह, तू किताबों में लिखे झूठे फसाने की तरह। क्यों मुझे भूल गया गुज़रे ज़माने की तरह, क्यों मुझे भूल गया गुज़रे ज़माने की तरह। क्या वो लम्हे तुझे बेचैन नहीं करते हैं, क्या वो लम्हे तुझे बेचैन नहीं करते हैं। सर मेरे कांधे पे रहा करता था, क्या वो लम्हे तुझे बेचैन नहीं करते हैं। जब तेरा सर मेरे कांधे पे रहा करता था, कोई भंवरा मेरे दामन को जो छू लेता था, तो तेरा दिल उसी
ये बंद और हाजिर करते हुए समाप्त कीजिएगा। इरशाद। एक दूजे से कभी दूर न होंगे दोनों, एक दूजे से कभी दूर न होंगे दोनों। होठों पे दुआओं के खिला करते थे, एक दूजे से कभी दूर न होंगे दोनों, फूल होठों पे दुआओं के खिला करते थे, एक दूजे का तस्वुर किए अपने घर से, रात भर चांद को हम दोनों तका करते थे, क्यों मुझे भूल गया गुजरे जमाने की तरह। और ये आखिरी बंद हाजिर करती हूँ, उसके बाद इजाजत चाहूंगी। ऐ हवा तू ही जरा उससे बता दे जाकर, ऐ हवा तू ही जरा उससे बता दे जाकर, अपने लम्हों को वो आबाद किया करती है, ऐ हवा तू ही जरा उससे बता दे जाकर, अपने लम्हों को वो आबाद किया करती है। ओ मुझे भूलने वाले तुझे मालूम भी है, आज भी तुझको इरम याद किया करती है, तू किताबों में लिखे झूठे फसाने की वाह वाह तरह। वाह।